रुक जाए सफीर, प्लीज रुक जाए, ये शादी नहीं हो सकती। वो चिल्लाते हुए हॉल में दाखिल हुई, सबको अपनी तरफ मुतवज्जा कर गई। सफीर अपनी जगह से उठकर खड़ा होता उसे हैरत से देखने लगा। कौन हो तुम? उबैद ने गुस्से से उस लड़की को वहीं रोकते हुए पूछा। उबैद अंसारी के उसे रोकने ने सभी के सांस रोके हुए थे। मैं मैं बीवी हूँ इनकी, ये मेरे शौहर हैं, ये शादी नहीं कर सकते इस तरह। वो लड़की पूरे एतमाद से बोल रही थी। दुल्हन बनी बैठी हीरा को लगा उसका दिल किसी ने मुट्ठी में लेकर तोड़ मड़ोड़ दिया हो। बकवास कर रही है ये मेरी बीवी नहीं है, फजूल में कुछ भी। सफीर दांत किचकिचाते हुए बोला, प्लीज सफीर ऐसा मत कहें, मैं जिंदा नहीं रह पाऊंगी, आप मुझसे यूं दूर नहीं हो सकते। वो लड़की रोते हुए बोली। सफीर कुछ बोलता कि अबैद अंसारी ने उसके कंधे पर हाथ रखा और उसे वहीं रोक दिया। तुम्हारे पास कोई सबूत? सबूत? झूठ को सबूत की जरूरत होती है? सच खुद एक बहुत बड़ा सबूत है। लेकिन मुझे पता था आप सब मुझसे ये सवाल जरूर करेंगे, इसलिए ये देख ले। उसने मोबाइल उनके सामने किया जिसमें सफीर और उस लड़की को की दुल्हन मुंह बनी बैठी थी। ये ये कहाँ से है? ये मैं नहीं हूँ। सफीर का तो हैरत से बुरा हाल हो गया था। अब तो आप यही कहेंगे ये निकाहनामा भी झूठ है। वो एक निकाहनामा का सफा उसकी तरफ बढ़ा हुए रोते हुए बोली, जिसे वैद ने थामा। तुम झूठी हो, एक नंबर की झूठी, और ये सब कुछ भी झूठ है। नहीं, आप मेरे शौहर हैं सफीर, यही सच है। आप सिर्फ दौलत के लालच में आकर इस लड़की से शादी कर रहे हैं। मैंने आपसे पहले भी कहा था, मुझे बस आप चाहिए, मुझे दौलत का लालच नहीं है, बस अपने होने वाले बच्चे के बाप की जरूरत है। अपने पेट के गिर्द बाजू बांधते कर्ब से बोली। उसकी इस बात पर वहां मौजूद सब लोगों को साफ सुन गया। सफीर ने सर नफी में हिलाया और उबैद की जानिब देखा, जिसके चेहरे पर सिर्फ गुस्सा रकम था। उसने सफीर का गिरबान जकड़ा। तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई मेरी बहन के साथ धोखा करने की? उबैद की बात पर सभी स्टेज से उतरते नीचे आए। उबैद ने एक जोर का गुस्सा उसके चेहरे पर चढ़ा। सफीर के मुंह से खून का जायका घुला। तुम गलत कर रहे हो उबैद, ये लड़की झूठ बोल रही है। झूठ ये नहीं, तुम बोल रहे हो। उबैद ने एक बार फिर से उससे हाथ उठाया, लेकिन इस बार सफीर ने उसका मुक्का अपनी चूड़ी हथेली पे रोक दिया, जबकि हीरा की आंखों में ढेरों आंसू बहते जा रहे थे। हिंजा ये सब देखते बुरी तरह से हवास बाख्ता हुई। उसे यकीन था उसका भाई सफीर ऐसा कुछ नहीं कर सकता था, लेकिन उबैद ने उसका यकीन ना किया। क्यों? उसे इस बात पर शदीद गुस्सा आ रहा था, लेकिन इतने ज्यादा मेहमानों की वजह से उसे चुप रहना पड़ रहा था। बस, और नहीं। मैंने जितनी सफाई देनी थी दे दी, लेकिन तुम्हें यकीन नहीं तो ठीक है, तुम्हारी मर्जी। वो सख्त लहजे में बोला, लेकिन हीरा वो पलटा था। पर उबैद रास्ते में हायल हुआ। तुम्हें लगता है कि तुम्हारे इतने बड़े धोखे के बाद हीरा तुमसे शादी करेगी? उबैद की बात पर सफीर ने हैरत से उसे देखा और फिर पलट कर अपने दाएं तरफ खड़ी रोती सी हीरा को देखा। उसकी आंखों में बेयकीनी उसे बता रही थी कि वो भी अपने भाई की ही हम ख्याल है। हीरा, तुम भी मुझ पर एतबार नहीं करती? तुम्हें भी यही लगता है कि लड़की सच बोल रही है? सफीर ने हीरा की जानिब देखते हुए तहय्युर से पूछा। हीरा अपने आंसू पोंछती हुई उसके करीब आई। अगर लड़की ये झूठी है तो अपनी इज्जत नफ्स को यहाँ कुचलने क्यों आई? सबके सामने अपनी बेइज्जती क्यों करेगी कोई लड़की? आपने ऐसा क्यों किया सफीर? हीरा ने उसे गिरबान से झगड़ा, जिस सफीर ने लपेटे गुस्से से छुड़वाया। बहुत हो गया ये सब ड्रामा। अगर एतबार नहीं तो फिर मोहब्बत कब की? सफीर को हीरा की आंखों में अपने लिए बेतबारी बहुत बुरी तरह चुभी थी। भाई, हिंजा आगे बढ़ी, सफीर का हाथ थामे उसे तसल्ली देने लगी, लेकिन सफीर ने झटके से अपना हाथ छुड़ाया। नहीं, ये मेरे अपने हैं जो मेरे पर एतबार नहीं कर रहे, जिनको लगता है कि मैं गलत हूं और ये बाहर की आई लड़की सच बोल रही है। तो ठीक है, इस झूठ को मैं अब भी सब सच साबित कर दूंगा। मुझे हीरा से शादी ही नहीं करनी। सफीर के अल्फाज ने उबैद और हीरा को साकित कर दिया। तुम्हें क्या लगता है मैं तुमसे भीख मांगू कि तुम मेरी बहन से शादी करो? तुम जैसे इंसान से अपनी बहन को बहने से बेहतर कि मैं उसे हमेशा अपने पास बैठा कर रखूं। उबैद ने उसका गिरबान पकड़ते गुस्से से चिल्लाते हुए कहा, छोड़ो उसका गिरबान। मैं तुमसे कह रही हूँ उबैद, छोड़ो उसे। मिसेस रुबीना इखलाक ने अपने बेटे के सफीर से पीछे किया। वो जानती थी कि उनका बेटा कितना गसीला है। मैं तो पहले इस हक निकाह के हक में नहीं थी। मिडिल क्लास के लोग अपनी औकात औकानी पर जरूर दिखा देते हैं। अब देख लो, बहुत दोस्ती का दम बढ़ते थे ना। क्या किया इसने तुम्हारी बहन के साथ? मिसेस इखलाक को तो मौका मिल गया था सफीर और उसकी बहन को नीचा दिखाने का। अब अपनी जुबान को लगाम दे, बड़ी हैं इसलिए लिहाज कर रहा, वरना वरना क्या क्या करोगे? हाँ? उबैद गुस्से से आता सफीर को पीछे की जाने पुश कर गया।
मेरी माँ से बात कर रहा है तू? जुबान संभाल। अगर तूने मेरी माँ के साथ ऊंची आवाज में बात की ना। उबैद अपनी सारी दोस्ती एक तरफ रखता नफरत और हकारत से सफीर को देखने लगा। सफीर ने एक दुखी निगाह किंजा की जानिब उठाई, जो जैसे कह रहा हो कि देख लो, वही हुआ जिसका डर था। किंजा की आंखों में ढेरों आंसू थे, सर झुकाया था। उसने अपने आंसुओं को पूछा, अभी भी कुछ सुनना बाकी रह गया है और मजीद बेइज्जती करवानी है? अपनी बहन किंजा से कहते उसने एक नजर उस आई हुई लड़की को देखा जो धीरे धीरे कदम पीछे लेती हॉल के दरवाजे तक पहुंच चुकी थी। उसका इरादा अब यहाँ से निकलने का था, लेकिन किंजा की तेज नजरों से वो बच ना सकी। मैं इसके साथ हूँ भाई, जैसा आपका फैसला वही मेरा फैसला। किंजा की बात पर उस लड़की के जाते कदम दरवाजे पर रुके। मेरी भाभी यही है, अब यही रहेगी। किंजा ने उसे बहुत मोहब्बत से अपने साथ खड़ा किया, जबकि वो लड़की आंखें फाड़े सफीर और किंजा दोनों को देखने लगी। तुम लोग हो इस लायक, थर्ड क्लास। उबैद ने गुस्से से उन्हें बाहर का रास्ता दिखाया। दोनों बहन भाई एक नजर उबैद और हीरा की जानिब देखते हुए चारों की दोस्ती का आज एंड हो चुका था और मिसेस अखलाक बहुत खुशी और तनफ्फुर से उन्हें दिख रही थी। आखिरकार वो अपने बच्चों से इस मिडिल क्लास बहन भाई से जान छुड़ा चुकी थी। सफीर ने उस लड़की की कलाई गुस्से से थामी और उसे लिए शादी हॉल से बाहर निकला। हीरा ने उबैद की जानिब देखा, रोते हुए उसके गले से लगी, जबकि उबैद ने गुस्से से एक नजर सफीर की पुश्त पर डाली, जो एग्जिक्स दरवाजे की तरफ जा रहा था। फिर दोबारा नजर किंजा पर, जिसकी दुखी और शिकवा किना निगाहें अब भी उस पर थी, जबकि उबैद की निगाहों में सिर्फ और सिर्फ नफरत थी। किंजा ने नफी में सर हिलाते हुए अपने भाई की जानिब देखा। किंजा ने नफी में सर झटका और अपने भाई के पीछे दरवाजे की जानिब कदम बढ़ा दिए। भाई, उन्होंने सफीर ने मुझे बर्बाद कर दिया, मेरी मोहब्बत को उसने रुस्वा कर दिया। मैं उसे कभी माफ नहीं करूंगी, कभी माफ नहीं करूंगी। हिरा रोते हुए उबैद के गले लगी और अपनी मोहब्बत का मातम मना रही थी, जबकि उबैद ने उसे अपने सीने में भींचा। वो खुद भी सफीर को माफ करने का इरादा नहीं रखता था, लेकिन जिस तरह उसने उसकी बहन का दिल तोड़ा था, अब वो भी उसको उसी जगह पर मार देने का सोच रहा था जहाँ पे उसने उबैद को मारा था। क्या कर रहे हो? छोड़ो मुझे, कहाँ लेकर जा रहे हो? वो लड़की ऊंची आवाज में चिल्लाई, तुम बीवी हो ना मेरी, तो मेरे साथ ही रहोगी। तुमने अभी बड़ी महफिल में कहा ना हमारी शादी हो चुकी है, निकाह नामा तक तुमने दिखाया, मेरे बच्चे की माँ भी बनने वाली हो। तो जाहिर बात है, इतने बड़े सच के बाद जब तुमने मेरी शादी रखवाई है, तब तुम्हें उसका इनाम तो देना बनता है ना। सफीर उसे मायने खैजी से कहते अब सीढ़ियां चढ़ना अपने कमरे की जानिब ले गया था, जब किंजा वहीं नीचे खड़ी उन्हें चाहता देख रही थी। क्या? नहीं नहीं, प्लीज छोड़ो मुझे, तुम मेरे साथ ये नहीं कर सकते। तुम सोच भी नहीं सकते मैं तुम्हारे साथ क्यों कर सकता हूँ, क्योंकि जो तुमने किया है ना, उसका बदला तो मैं जरूर लूंगा। सफीर की आंखों में उस वक्त सिर्फ और सिर्फ गुस्सा और नफरत का बदला था। वो लड़की बुरी तरह से पैनिक होती किंजा की जानिब मदद तलब नजरों से देखने लगी। किंजा ने रुख फेर लिया और वहां से वॉकआउट कर गई। आपको अल्लाह का वास्ता है, प्लीज प्लीज मुझे छोड़ दे। सफीर ने उसे कमरे में ले जाते बिस्तर पर पटका और दरवाजा लॉक किया। वो लड़की बुरी तरह से पैनिक हुई, बिस्तर से उठकर भागने लगी कि सफीर ने उसे दोनों टांगों से पकड़कर दोबारा खींचा। वो बुरी तरह से नीचे गिरी, उसकी दोनों टांगों को पकड़े और अपनी टांग में लॉक करता उसके दोनों कलाइयों को सख्ती से जकड़ के, प्लीज छोड़ दे मुझे। वो बुरी तरह से रो रही थी। ये इस तरह क्यों रो रही है जाने मन, जैसे मैं तुम्हारा रेप करने वाला काम? तुम तो बीवी हो ना मेरी, मेरे होने वाले बच्चे की माँ है ना। लेट्स शो मी मेरा बच्चा कितना खुश है इस दुनिया में आने के लिए। सफीर ने उसकी पेट से शर्ट हटाई तो उसका धोतिया पेट दिखता वो लग खींच गया। बेबसी से वो लड़की ऊंची आवाज में रोने लगी, शट अप, खबरदार तुम्हारी आवाज आई तो जुबान हलक से खींच लूंगा मैं। सफीर के गुस्से भरी ललकार से वो लड़की बुरी तरह से कांपने लगी। उस पे लरसा सा तारी हो गया। थोड़ा सा ऊपर होते सफीर ने अपनी शर्ट के बटन खोले, उसे दूर उछाला। वो लड़की सर नफी में हिलाती सफीर के खतरनाक तेवर देखती चिल्लाई, प्लीज कोई है, बचाओ मुझे, हेल्प। वो चिल्लाते हुए रोए जा रही थी, बीवी हो मेरी, पूरा हक है मेरा तुम पर, जो चाहे तुम्हारे साथ कर सकता हूँ। बल्कि अभी देखो कैसे तुमने अपनी छाप छोड़ा है। वो अपना बेल्ट उतारता उसकी दोनों बाजू को पूरे तरीके से बांधने लगा। उस लड़की ने डरते हुए सफीर की तरफ देखा, आंसू गालों पर बहते अपनी बेबसी का उसे एहसास दिला रहे थे। सफीर ने उसके चेहरे पर अपनी तपिश ज़दा सांसें छोड़ी और साथ ही उसकी गर्दन पर झुकते बहुत शिद्दत से अपने दांत काढ़े। वो लड़की कर्ब से सिसक भी रह गई, आंखों के आगे अंधेरा छा गया। वो उस पल को पछताई जब उस शख्स को अपना शौहर बना गई थी।
सफीर पीछे हटा तो वो होशो हवास हुए बेहोश हो चुकी थी। तलखी से सर झटकता पीछे हटा। मेरे 5 मिनट की गुर्बत बर्दाश्त नहीं कर सकी और चली ना मेरे बच्चे की माँ बनने। सफीर दांत पीसता अपनी शर्ट वापस पहनता। उसके हाथ झटके से खोल गया। उसका सर तकिए पर गिरा था। सफीर वहां मजीद नहीं रुका। वो चलता। वो जानता था कि अगर वो मजीद वहां रुकता तो न जाने उस लड़की को कितनी तकलीफ दे देता। उसे रूम में बंद करता, वो बाहर लॉक करता। नीचे उतरा जहाँ किंजा बेचैनी से उसका इंतजार कर रही थी। कहाँ जा रहे हैं? किंजा ने उसे रोक कर पूछा। कुछ पल अकेले रहना चाहता हूँ, आ जाऊंगा, संजीदगी से कहते आगे बढ़ा। और वो लड़की? उसके आगे इस सवाल पर सफीर के कदम फिर रुके। ऐसा बुरी तरह से चटके बेहोश है, कमरा लॉक है, खोलना नहीं। उसे बताता, साथ वार्न भी कर गया था। किंजा की नरम तबीयत से वो अच्छे से वाकिफ था। वो बेहोश है भाई, आपने क्या किया उसके साथ? किंजा ने घबराए हुए पूछा। अभी तक तो कुछ नहीं किया, लेकिन अगर बहुत कुछ करने का आगे इरादा रखता हूं मैं। सफीर का गुस्सा साथ में आसमान को छू गया। अपनी बात मुकम्मल करता हुआ वहां रुका नहीं। किंजा सर पकड़ कर बैठ गया। कैसे बना बनाया सब कुछ बिगड़ गया। इंसान तिनका तिनका घर छोड़ बनाता है, सजाता है, और बाहर वाला कोई भी आकर उसे तोड़ कर चला जाता है। कितनी बार उन्हें अपनी हार्ट बीट की थी। वो दोस्त थे एक दूसरे के, सफीर, किंजा और बैद। लेकिन हिरा तो बहुत बाद में उनकी दोस्ती में शामिल हुई और सफीर को पसंद करने लगी। सफीर से अपनी मोहब्बत का इजहार किया तो वो शिशु पंच में पड़ गया, क्योंकि इसने हीरा के लिए कभी ऐसा नहीं सोचा था। पर दूसरी तरफ वो ये भी जानता था कि उबैद और किंजा एक दूसरे को पसंद करते हैं, और ऐसी सूरत में अगर वो इनकार करता तो किंजा और उबैद के रिश्ते में दरार पड़ सकती थी। और फिर बहन की खातिर उसने ये कुर्बानी दे दी। ये सोच करके पहले न सही, शादी के बाद ही सही, मोहब्बत खुद ब खुद हो ही जाएगी। सफीर से मंगनी के बाद वो भी उनकी हार्टबीट का हिस्सा बन गए। 2 माह हुए भी थे अभी मंगनी को, हीरा को। सफीर से शादी का जुनून सवार हुआ, फिर वो जुनून आज बुरी तरह से तबाह बर्बाद हो गया। अपनी तकलीफ वो सिर्फ अपने भाई से ही कहा करती थी, डैड थे नहीं। और मोम से वो बहुत ज्यादा दूर थी। वजह उनकी अपनी लाइफ, करियर, पार्टीज अलग। ऐसे में वो वैद ही उसका सब कुछ था। बस मेरा बच्चा, अब और नहीं रोना। मैं अभी आंसू ना देखूं अपनी जान की आंखों में। वैद ने उसे अपने सीने से लगाया। उसी वक्त सभी अंसारी हॉल में इकट्ठे हो गए। हीरा और सफीर कुछ दूर के रिश्तेदार तो जा चुके थे, लेकिन बहुत करीबी घर के अफराद अभी इधर ही थे। शादी हुए बिना दुल्हन घर वापस आ गई। लोगों को तो बस बात करने का मौका मिल गया था। अब तुम दोनों बहन भाई होश के नाखून ले लो। वो दोनों बहन भाई अपनी असलियत दिखा चुके हैं। तुम दोनों बहन भाई छोड़ दो उन दोनों का पीछा, भूल जाओ उन्हें। वगैरह तुम्हें बच्चे बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। सफीन ना तो ना सही, बहुत बहुत से रिश्ते हैं ना मेरी बच्ची के लिए। बस उसको अपने दिल से निकाल फेंको। मिसेस रोबीना इखलाक ने अपनी बेटी का ब्रेन वॉश करना चाहा। मम्मा, रात बहुत हो गई है, जाए जाकर सो जाए। उबैद ने उन्हें स्मार्ट अंदाज में जवाब दिया तो मुंह बनाती हुई अंदर बढ़ गई। सभी आहिस्ता आहिस्ता गायब हो गए। हिरा ने अपनी आंसू गालों पर पहुंचे। आई, मैं सफीर को कभी माफ नहीं करूंगी, उसने जो किया उसके लिए। वो नाक रगड़ कर मुझसे माफी मांगे ना, तब भी माफ नहीं करूंगी। पुख्ता लहजे में बोली। माफी नहीं, सजा मिलेगी, वो भी एक को नहीं, दोनों को। उबैद की बात पर हिरा ने उसका चेहरा देखा। भाई, आप किंजा को पसंद करते हैं, उसे कोई तकलीफ कैसे देंगे? हिरा की बात पर उबैद के लग पीछे। वो मेरे लिए सबसे अहम रिश्ता मेरी बहन का है। अगर कोई मेरी बहन की आंखों में आंसू लाएगा ना, तो मैं उसका जीना हराम कर दूंगा। उबैद ने उसे उसके रूम की जाने पड़ा। उसे बिस्तर पर बिठाते उसके पास बिठा दिया। भाई, सफीर ने ऐसा क्यों किया? क्या वो मुझे पसंद नहीं करते थे? जब वो एक शादी की हुई थी, जब फिर वो मुझसे क्यों शादी कर रहे थे? हिरा को रह रहकर ये तंग कर रही थी बात। मेरी जान, अभी सब कुछ अपने दिमाग से निकाल दो, मैं सब पता लगा लूंगा। जस्ट रिलैक्स। मैं नूरी से कहता हूँ वो दूध और मेडिसिन तुम्हें दे दे। बस अब मजीद कुछ नहीं सोचना। हिरा ने इस बात पे सर हिलाते बैकग्राउंड के साथ टेक लगा ली। तो जश्न का दिन है ना यार, आज मेरे बच्चे आजाद हो गए फाइनली, उन 2 गरीबों से पीछा छोड़ गए। मिसेस रूबीना इखलाक ने ड्रिंक का गिलास लबों से लगाया। आपके बच्चे नहीं, आपकी सगी बच्ची और सौतेला बेटा। नया आपने भी ड्रिंक का सिप लेते तस्दीक की। यही तो मसला है। अगर फहाम मरने से पहले सारी जायदाद अपने बेटे के नाम ना कर गए होते तो अब तक ये सौतेला बेटा भी ना रहता। वो नफरत से फनकारी। लेकिन मेरे हाथ बंधे हैं, मैं इसे कुछ नहीं कर सकती। अगर इसे कुछ हुआ तो सारी जायदाद ट्रस्ट को चली जाएगी और हम खाली हाथ रह जाएंगे। वो अपने हाथों को देखती दुख से बोली थी।
پھر کچھ تو سوچا ہوگا نا, اتنی آسانی تو سے تو یہ سب نہیں ہوگا. میں آپ کو اپنی خالہ کی چالاکیاں بہت پائی تھی. ہاں نا, سوچا ہے نا, سب سے پہلا کام تو ہوگا. اب وہ دونوں منحوس نکل گئے ہماری زندگیوں کا گرہن. اب نیکسٹ اسٹیپ تھا ہمارا. میری جان, ڈرائنگ کا ایک اور کلاس میں. میرا, میں کیا کروں؟ میں آپ دھیما سا مسکرائی. سمجھ تو ہو گئی تھی, لیکن چاہتی تھی کہ اس کی خالہ اپنی منہ سے سب کچھ بولے. اب وہ خزانے کا کنجی آزاد ہے, اسے جب چاہو گھما پھرا سکتی ہوں. عبید اسی وقت ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے, پت کا ڈسا ہے. ایک طرف دوستی نے درد دیا ہے تو دوسری طرف اس غریب لڑکی کی محبت ہاتھ سے گئی. اب تم, میری جان, اسے سمیٹ ہوگی. انہوں نے پھر سے حرام مشروب لبوں سے لگایا. ڈونٹ وری خالہ جان, اب عبید صرف میرا ہے, صرف نایاب ہمدانی کا. وہ پرسوچ انداز میں مسکرائی. برال کی آنکھیں کھلی, پورے جسم میں ایک ٹھیس سی اٹھی تھی. سر بھاری بھاری ہو رہا تھا. کمرے پر نگاہ دہرائی تو گزرے سارے مناظر واضح ہونے لگے. اس کی نازک کلائیاں ابھی بھی ہلکا ہلکا نشان واضح تھے, لیکن ہاتھ کھلے ہوئے تھے. اپنی شرٹ کو ٹھیک کرتے اپنی گردن پر درد کی ٹھیس اٹھتی. وہ آنکھیں نیچے برداشت کر گئی اور اپنی جگہ سے اٹھی. سامنے ڈریسنگ تھا, اس کے سامنے کھڑی ہوتی میں گولیاں دیکھنے لگی. کیا وہ شخص میری عزت برباد کر گیا؟ میرال نے اپنے پورے جسم کو ٹوٹتا ہوا محسوس کیا. نہیں, وہ ایسا نہیں کر سکتا. میرے اللہ مجھ سے ناراض ہو سکتا ہے, لیکن اس قدر ناراض نہیں ہوگا کہ میری عزت. وہ ہچکیوں سے رو دی. گردن پر گہرا نیلا نشان صاف چیخ کر کہہ رہا تھا کہ وہ اپنا سب کچھ چاہ چکی ہے. وہیں زمین پر گھٹنوں کے بل بیٹھی اس سے سک اٹھی. چھوٹی سی غلطی کی اتنی بڑی سزا. اس کی نظر میں ایک غلطی تھی, وہ بھی چھوٹی سی, جبکہ وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ وہ دل توڑنے کا کتنا بڑا گناہ کر گئی تھی. وہ اپنی سوچوں میں گم بیٹھی رو رہی تھی. دروازہ دہاڑ سے کھلا اور وہی شخص اندر داخل ہوا. سفیر ساری رات کا نکلا اب گھر داخل ہوا تھا. سامنے اس وجود سے اسے شدید نفرت محسوس ہو رہی تھی. اس کا جی چاہ رہا تھا کہ اس کو جان سے مار ڈالے. آ گیا نازک خزینہ کا ہوش. سفیر نے طنز کیا. تو مجھے برباد کر دیا. وہ اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے روتے ہوئے بولی. سفیر خاموشی سے اسے دیکھنے لگا. ہاں, تم تھی ہی اس قابل, لیکن یہ سزا بھی کم ہے تمہاری. سفیر نے اس کی سوچوں کو سچ کر دیا. وہ چہرہ چھپا کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی. تم نے اچھا نہیں کیا. سفیر دھیرے دھیرے چلتا اس کے قریب آئے. اور جو تم نے کیا اس سے تو تمہیں شاباشی ملنی چاہیے, ہے نا؟ سفیر نے دان کھچکچاتے ہوئے کہا. میں نے جو کیا اس کی سزا آپ نے مجھے دے دی, حساب پر رکھا. اب مجھے جانے دے. وہ سسکتے ہوئے بولی. اچھا, میرے چہرے پر لکھا کہ میں بے وقوف ہوں, بنا یہ جانے کہ تم نے یہ سب جھوٹ کیوں بولا بڑی محفل میں, یہ بکواس کیوں کی کہ میں تمہیں چھوڑ دوں ایسے ہی. سفیر کا غصہ ساتھ میں آسمان پر پہنچا. میرال نے اس کے غصے پر سہم کر اسے دیکھا. مجھے کیوں کیا تم نے یہ سب؟ وہ ایک قدم اس کی جانب بڑھا تھا, پوچھ رہا تھا. وہ انہیں قدموں سے لڑکھڑاتی پیچھے ہٹ رہی تھی. آنکھوں میں شدید خوف کی لہر اٹھی. بتاؤ, وہ چلایا. میرال دھڑک گئی تھی. پیسوں کے لیے. وہ آنکھیں میچتی فوراً بولی. سفیر اس کی جانب دیکھتا رہ گیا. کس نے کہا یہ سب کرنے کو؟ میں تم سے پوچھ رہا ہوں. اسے دونوں ہاتھوں سے پکڑے جھنجھوڑتے ہوئے بولا. وہ فراز انکل نے کہا تھا پیسے چاہیے تھے تو ایک کام کرنا ہوگا, اس کے لیے مجھے 1,00,000 روپے دیں گے. وہ بات کرتے کرتے رو دی. اور سفیر کو سب کچھ جاننا تھا. مجھے پیسوں کی ضرورت تھی, اس لیے میں راضی ہو گئی. میرال بتاتے آنسو پوچھنے لگی. شرم نہ آئی چند پیسوں کے لیے کسی کی زندگی برباد کرنے میں؟ سفیر کو اس لڑکی پر مزید اس سے نفرت محسوس ہوئی. آپ کہہ سکتے ہیں, کہہ لیں. میں نے بہت بڑی قیمت چکائی ہے, اپنی عزت کو کھو دیا. اب مجھے جانے دے. سب بتا دیا میں نے آپ کو. میرال نے گال رگڑتے دروازے کی جانب قدم بڑھایا کہ سفیر نے اسے کلائی سے پکڑتے بستر پہ زور سے پٹکا. تمہیں لگتا ہے کہ میں تمہیں چھوڑ دوں گا؟ جو کچھ تم نے کیا اس کے بعد اب ہر رات نوچوں گا تمہارا جسم. تمہیں سسک سسک کر ماروں گا تاکہ تمہیں پتہ چلے کہ جن پیسوں کے لیے تم نے اپنا ایمان بیچنے والی لڑکیوں کے ساتھ دنیا میں کیا سلوک ہو سکتا ہے. وہ بیڈ کے پاس کھڑا ہوتا فنکارا. میرال نفی میں سر ہلاتی رہ گئی جبکہ وہ دروازے کی جانب بڑھتا. باہر نکلتا اسے پھر سے لاک لگا گیا. کنزا پہ نظر پڑی. کہاں جا رہی ہو؟ وہ کہیں جانے کے لیے تیار تھی. عبید کے آفس. مختصر جواب آیا. کیوں, اب کیا بچا ہے وہاں جانے کو؟ سفیر تلخ ہوا. میں ریزائن دینے جا رہی ہوں, چلیں گے ساتھ؟ کنزا نے اس سے پوچھا. وہ دونوں عبید کے ساتھ کام کرتے تھے اور اپنی قابلیت کی وجہ سے دونوں بہت اچھی پوسٹ پہ تھے. مجھے اس انسان کی شکل بھی نہیں دکھ رہی. سفیر غصے سے کہتا کچن کی جانب پر. ناشتہ بنا ہے؟
کنزا نے آواز لگائی، تم احتیاط سے جانا اور واپس آنا، کوئی مسئلہ ہو تو فوراً کال کرنا، سمجھی؟ وہ پلٹ کر سے محبت اور فکر سے بولا۔ کنزا اس بات میں سر ہلاتی باہر نکلی۔ گاڑی میں بیٹھتے وہ گاڑی سٹارٹ کر گئی۔ یہ چھوٹا سا اپارٹمنٹ عبید کا ہی لے کر دیا ہوا تھا، جو کنزا کے نام تھا۔ یہ اس کی محبت کا، اس کے نکاح کا حق مہر پہلا تحفہ تھا۔ باقی گاڑی وغیرہ سب ان دونوں بہن بھائیوں نے اپنی محنت کے نتیجے میں حاصل کیا تھا۔ اس لیے آفس جانے تک اتنی بار دل پر سارے الفاظ ترتیب دے چکی تھی۔ اپنی محبت سے دستبردار ہونا اتنا آسان کہاں تھا۔ وہ عبید کے روم کے باہر کھڑی ہمت جٹا رہی تھی اور اندر جانے لگی کہ اسے روک دیا گیا۔ سوری میم، آپ اندر نہیں جا سکتی۔ کرن نے اس کا راستہ روکا۔ کیوں؟ کنزا کو حیرت ہوئی۔ میم، سر نے منع کیا ہے آپ کو اور سفیر سر کو آفس میں نہ گھسنے دیا جائے، پلیز آپ واپس چلی جائیں۔ کرن اس کی بہت عزت کرتی تھی، اس کی باس تھی وہ، لیکن سب کا باس عبید انصاری تھا۔ آخری فیصلہ تو اسی کا ہونا تھا۔ کنزا نے ہاتھ میں پکڑا ریزائن لیٹر دیکھا۔ کیا میٹنگ میں بس وہ؟ کنزا نے دھیرے سے پوچھا۔ نو میم، ان کی کزن نایاب میم بھی ہیں اندر۔ کرن نے بھی ارد گرد دیکھتے اسے بتا دیا۔ نایاب کا سنتے کنزا کے دل میں ایک آگ سے لگی۔ وہ ایک پل کی دیری کے بنا دیکھتے دروازہ کھولے اندر داخل ہوئی۔ کرن وہاں سے فوراً رفو چکر ہوئی۔ وہ ان کے بیچ میں آ کے لقمہ اجل نہیں بننا چاہتی تھی۔ کنزا کے غصے سے بھی وہ سبھی واقف۔ کنزا دروازہ کھول کر اندر آئی تو نایاب عبید کے بہت قریب کھڑی اپنی ادائیں دکھا رہی تھی، جبکہ عبید بالکل خاموشی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر دونوں چونکے۔ کنزا کو دیکھ کر نایاب کے چہرے پر تناؤ ابھرا، جبکہ عبید ویسے ہی پرسکون بیٹھا تھا۔ اوہ، تو یہ سب ہو رہا ہے یہاں؟ اس لیے آپ چاہتے ہیں کہ میں اور میرا بھائی یہاں نہ آئے کہ آپ یہ سب کر سکیں؟ کنزا کی آنکھوں میں غصہ اور پانی بیک وقت دکھائی دیے۔ کیوں؟ میں کیا کرتا ہوں کیا نہیں، مجھ سے کوئی کنسرن نہیں ہونا چاہیے، اور کل کے بعد تو تمہیں یہاں آنا بھی نہیں چاہیے تھا۔ عبید نے غصہ ضبط کرتے نارمل انداز میں کہا، تھوڑی شرم کر لو لڑکی، اب جاؤ یہاں سے، ہماری پرائیویسی ڈسٹرب کرتی۔ نایاب نے ایک جھٹکے سے اپنی باپٹ بالوں کو پیچھے جھٹکا۔ تم اپنی بکواس بند رکھو اور ہمارے بیچ میں مت بولو۔ کنزا کی غسیلی آواز پر عبید نے ایک نظر اسے سر سے پیر تک گہری نظر سے دکھا۔ وہ پنک فراک میں ہمیشہ کی طرح عبید کو ہوری لگی، لیکن آج اسے اپنے جذبات کو قابو میں رکھنا تھا۔ اس کی بہن کا دل ٹوٹا تھا، وہ اتنی آسانی سے چھوڑنے والا نہیں تھا۔ اپنی جگہ سے اٹھتا وہ کنزا کے قریب آئے۔ اسے چھوڑو، مجھ سے بات کرو، کیوں آئی ہو یہاں؟ اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بولا، جبکہ کنزا کے ہاتھ میں پکڑا ریزائن لیٹر اپنی مٹھی میں بری طرح سے اس نے دبوچا۔ میں یہاں کام کرتی ہوں، امپلائی ہوں، مجھے روک نہیں سکتے ہیں۔ وہ اپنا فیصلہ بدلتے ہوئے بولی۔ پل بھر کو خاموشی چھا گئی۔ روک سکتا ہوں، میں روک سکتا ہوں مالک اس آفس کا، جسے چاہوں گا وہی آئے گا، اور عبید انصاری تمہاری اور تمہارے بھائی کی شکل دیکھنے کا بھی روادار نہیں ہے، گدھا کہ یہاں تمہیں جاب کرنے دے، آؤٹ۔ اس پارٹ انداز میں بولا۔ اس کے الفاظ پر کنزا بے یقینی سے اسے دیکھنے لگی۔ سنا نہیں تم نے؟ گیٹ آؤٹ۔ وہ اب کی بار اونچی آواز میں بولا۔ ایک پل کو کنزا کی پلکیں لرزی تھی اور لب نیم باہو کچھ بولنے کے لیے لب کھولنے کی جسارت کی، لیکن اس لڑکی کے سامنے آج پہلی بار عبید نے اسے پوری طرح سے ڈانٹا تھا کہ اس کا پان ٹوٹ گیا تھا۔ عبید نے کبھی کنزا سے آج تک اونچی آواز میں بات نہیں کی تھی، ہمیشہ سافٹ کارنر ہی دیکھا تھا عبید کا۔ آج یہ روپ دیکھ کر اس کے دل میں ٹھیس سی اٹھی، ہارٹ بیٹ اچانک سے تیز ہوئی۔ ایک نظر پیچھے کھڑی مسکراتی نایاب کو دیکھا اور اگلے ہی پل وہ رخ پھیرتی دروازے کی جانب پڑ گئی۔ آئندہ میرے آفس میں کوئی بھی منہ اٹھا کے اندر چلایا تو تمہیں جاب سے فارغ کر دوں گا، عبید انٹرکام کی جانب پر تھا، غصے سے بول رہا تھا۔ اس کے الفاظ سنتے کنزا کے دل میں مزید درد اٹھا۔ باہر آئی تو پورا اسٹاف اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ سب کی نظروں میں کنزا نے اپنے لیے ہمدردی محسوس کی، جیسے سب کو افسوس ہو رہا ہو۔ نورین اس کی جانب بڑھی کہ کنزا مسکرا دی اور گاڑی کی چابی اس کی جانب بڑھائی۔ وہ حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ کنزا نے اپنے آنسو پوچھے، یہ انہیں دے دینا، اور یہ بھی۔ ریزائن لیٹر اس کی جانب بڑھایا۔ تم چلی جاؤ گی؟ نورین نے اپنے آنسو ضبط کیا، اور اس کی بیسٹ فرینڈ تھی وہ، پورے آفس کے ساتھ فرینڈلی تھی اور سب اسے پسند کرتے تھے۔ وہ ایک نرم دل اور سافٹ نیچر کی لڑکی تھی، ہر دل عزیز تھی۔ ایک دن جانا ہی ہوتا ہے نورین، امیر اور غریب کے بیچ میں یہ جو اسٹیٹس ہے نا، یہ مار جاتا ہے، غریبی ہمیشہ دھتکارا جاتا ہے۔ خیر، یہ سب زمانے کا دستور ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے۔ یہ سب انہیں دے دینا اور کہنا کہ ان کا گھر بھی بہت جلد خالی کر دوں گی، وہ دھیمے لیکن پر اعتماد انداز میں کہتی آگے بڑھ کر۔
سبھی سے ملنے لگے. سبھی اس کے جانے کا افسوس کر رہے تھے، جبکہ عبید اندر اسکرین پر اس کے آنسو، اس کا ہر عمل دیکھ چکا تھا. دل کی دھڑکن آزاد ہوئی. صرف کنزا کا نام لے رہی تھی، لیکن اسے پھر بھی اپنی بہن کے آنسو دکھائی دیے تو لب پیچ گئے. اسے ہیرا اسے دنیا میں سب سے زیادہ عزیز تھی، اور آج یہ بات اس نے ثابت کر دی اپنی محبت اور دوستی کو کھو کے. وہ آفس سے باہر آتی پلٹ کر ایک نگاہ اس بڑی سی بلڈنگ کو دیکھتی اپنی آنکھ سے بہتا آنسو روک نہ پائی. کتنا وقت گزارا تھا ساتھ، اور آج سب ختم ہو گیا. ہزاروں منزلیں ہوں گی، ہزاروں کارواں ہوں گے، نگاہیں ہم کو ڈھونڈیں گی، نہ جانے ہم کہاں ہوں گے. وہ رخ پھیر گئی. عبید جو اسے ہی دیکھ رہا تھا، اپنا نچلا لب پوری طرح سے دانتوں پہ چبا گیا. وہ جا چکی تھی. ہاں، عبید نے اسے بے عزت کر کے نکال دیا تھا، اور واپس اپنی سیٹ پہ آتا گہرا سانس خارج کرتا آنکھیں موند گیا. عبید ڈارلنگ، چلو نا، پھر شاپنگ اور لنچ ایک ساتھ کرتے ہیں. نایاب اپنی پلاننگ بتا رہی تھی، جبکہ عبید کا دھیان ایک کپ تھا اس پر. دل تھا کہ اس کے اختیار سے باہر ہو رہا تھا، اور دماغ تھا کہ کہتا تھا جو کیا صحیح کیا، وہ اسی قابل تھے. میرال دروازہ پیٹتی رہی، روتی چلاتی رہی، لیکن سفیر کے کانوں میں چو تک نہ رہی. وہ پرسکون سا ناشتہ فنش کرتا اب موبائل پر کرائے کا گھر ڈھونڈ رہا تھا. وہ جانتا تھا کہ عبید اب بہت کچھ کرے گا، اور اس سے پہلے کہ وہ اس کے گھر کا بھی تانا دے، وہ خود ہی سب کچھ چھوڑ کر پیچھے ہٹ جانا چاہتا تھا. اور جانتا تھا کہ کنزا کا بھی یہی فیصلہ ہوتا. ایک گھر کو آن لائن بک کرواتا اور موبائل پر اسکرولنگ کرتا. کنزا کو میسج ٹائپ کر رہا تھا کہ اچانک سے آوازیں آنا بند ہو گئی. وہ چونکا اٹھتا ہوا فوراً اندر بھاگا. دروازہ کھولا تو دروازے کے پاس نیچے زمین پر گری ہوئی تھی. اس کے پیر میں موچ آئی ہوئی تھی شاید. سفیر نے سر نفی میں ہلاتے اسے اپنی باہوں میں بھرا. پھولوں جتنا نازک وجود ایک پل کے لیے سفیر اس کے چہرے میں کھوس آ گیا، جو انتہائی معصومیت لیے ہوئے تھا. پر اگلے ہی پل دل میں نفرت کے ابال اٹھے، اور آگے بڑھ کر بستر پر اسے پٹکنے والے انداز میں لٹایا. اب اسے ہوش میں کیسے دھرا؟ وہ سوچنے لگا، چھوڑو، بے ہوش ہی ٹھیک ہے. ہوش میں آتی فضول میں چلائے گی اور میرا دماغ خراب کرے گی. سفیر سر جھٹکتا باہر نکلا، لیکن پھر انسانیت کے ناطے اس کے پیر کی موچ دیکھنے لگا. گہرا سانس خارج کرتا وہ فرسٹ ایڈ باکس نکالتا، اس کے زخم پر مرہم لگانے لگا جس نے اتنے زخم دیے. سفیر تلخیاں ہنسا ہنسا. باہر سے کچھ آوازیں آئیں، شاید کنزا واپس آ گئی تھی. وہ وہاں سے اٹھتا دروازہ لاک کرتا باہر آ گیا. گاڑی چھوڑائی؟ سفیر کے سوال پر کنزا نے ایک نظر اسے دیکھا. سب کچھ چھوڑائی. اس کا لہجہ روند گیا. سفیر کو آج اپنی بہن بہت بڑی لگی. دھیرے سے اس کا ہاتھ تھاما. یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے، میری وجہ سے. عبید نے تمہیں نہیں بھائی، یہ جو غربت ہوتی ہے نا، یہ انسان کو بڑا ذلیل و رسوا کرتی ہے. لوگوں کی نظر میں غریب کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی. جی چاہا گلے سے لگا لیا، جی چاہا تعلق توڑ دیا. کنزا کی باتوں سے سفیر سمجھ گیا کہ رضائن دینے کی نوبت نہیں آئی. عبید نے اپنی اصلیت دکھا دی تھی. سفیر نے گہرا سانس خارج کیا اور کنزا کی روئی آنکھوں کی جانب دیکھا. بھائی، کیا محبت اور دوستی ایک جھٹکے میں سب ختم ہو جاتا ہے؟ مجھے دیکھ رہے ہیں، اس بات کا ہمیشہ دکھ رہے گا. ایک ایسے انسان کے لیے سب وقف کر دیا جو اس قابل ہی نہیں تھا. کنزا غصہ ضبط کرتے دکھ سے بولی، کیا اسے بھول جاؤ گی؟ سفیر کے سوال پر قرب سے آنکھیں میچ گئی. میری ہارٹ بیٹ رک جائے گی، وہ آنکھیں میچے بولی. اس کا درد سفیر سمجھ سکتا تھا. بہن تھی، اسے سب سے بڑھ کر تھی، اور وہ عبید اس کی جان تھا. دونوں اس دنیا میں سب سے زیادہ عزیز تھے اسے. لیکن اپنی بہن کو اسے سونپا. لیکن اچھا چھوڑو، یہ دیکھو، میں نے تمہارے لیے گھر بک کروایا ہے. فی الحال ہم رینٹ پر رہیں گے، لیکن بہت جلد اپنا بھی بنا لیں گے. اس کا دھیان بٹانے کی خاطر بولا، انشاءاللہ بھائی. وہ آنسو پوچھتے ہوئے مسکرائی. اس کی مسکراہٹ کھوکھلی تھی. میں نے آن لائن ہی 1-2 جگہ جاب کے لیے اپلائی کیا ہے، امید ہے انشاءاللہ ہو جائے گی. میرے لیے بھی دیکھنی تھی نا. وہ نارمل انداز میں بولی، نہیں کنزا، اب تم جاب نہیں کرو گی. میں پہلے اس حق میں نہیں تھا، لیکن عبید کے ساتھ کام کرنے میں اور بات تھی. بس اب جاب نہیں کرنی. وہ قطعی انداز میں بولا. ایک بار اندر سے پھر سے آوازیں آنے لگی. لگتا ہے ہوش میں آ گئی ہے. سفیر نے لب پیچھے. بھائی، اس نے کچھ بتایا؟ وہ ہے کون؟ کیوں کیا اس نے سب؟ کنزا نے سنجیدگی سے پوچھا تو سفیر نے اسے ساری بات بتا دی. مطلب اسے کسی نے اس کام کے لیے اکسایا ہے. بھائی، آپ مانے نہ مانے، یہ کام ہیرا کی ماما کا ہوگا. انہیں یہ چڑھتی ہماری دوستی تھی. اب سب سے زیادہ خوش بھی وہی ہوں گی. کنزا نے غصے سے کہا. سفیر نے گہری سوچ میں اس بات میں سر ہلایا اور اندر کی جانب پڑا. کنزا بھی اس کے پیچھے ہی آئی. دروازہ کھلا تو لڑکی سامنے
मुर्दा हालत में खड़ी। प्लीज मुझे जाने दें, सिर्फ एक बार मुझे जाने दें, मैं वापस आ जाऊंगी। आपने मुझे कैद किया हो, करना होगा कर लेना, लेकिन मुझे एक बार जाने दें। वो हाथ जोड़े रोते हुए गिर गिरे। कहाँ जाना है तुमने? किंजा ने उससे सवाल किया। हॉस्पिटल, मेरा छोटा भाई है वहां, उसका ऑपरेशन था, उससे मेरी। वो बिलक बिलक कर रो पड़ी। किंजा ने सफीर की जानिब देखा। भाई, लेकर जाए इसे। किंजा की बात पर सफीर ने उसे घूरा। किंजा से ले जाने का इशारा करती अपने कमरे की जानी पड़ी। चलो, लेकिन याद रखना अगर कोई जरा सा भी झूठ हुआ ना तो तुम्हारी जान मैं अपने हाथों से लूंगा। सफीर उसे गसीले अंदाज में कहता बाहर निकला। तो आंसू पूछती सर से अच्छे से दुपट्टा ओढ़ती सफीर के पीछे लंगड़ा कर तेजी से चल रही थी। उसे बस अरसान तक पहुंचना था। उसका छोटा भाई, जिसकी खातिर उसने ये सब किया था, वो हॉस्पिटलाइज था। उसकी आंखों का ऑपरेशन था जिसकी वजह से उसे पैसों की जरूरत थी, और वो ये काम कर गई थी क्योंकि उसके गले में पड़ गया। ये सब उसने सफीर को गाड़ी में बताया, और सफीर भी उसकी बात को समझते उसे बता दिया कि उसने इसके साथ कोई जोर जबरदस्ती नहीं की। तशक्कुर से उसे देखने लगी। गुड, तुमने तो बहुत अच्छी खबर सुनाई है। अब वो घर कैसे खाली करवाना है और उस लड़की को कैसे हटाना है ये मुझ पर छोड़ दो। रोबीना ने कॉल बंद करते हुए अगली प्लानिंग बताई और अपने हाई किए हुए गुंडों को किंजा के घर की तरफ भिजवा दिया। अब आएगा मजा, जब ये दोनों बहन भाई हमेशा के लिए अवैध की जिंदगी से दूर हो जाएंगे। लेकिन आंटी, इसका क्या फायदा होगा? नायाब ने तजस्सुस से पूछा। देखो, वो गुंडे वहां जाएंगे घर खाली करवाने। किंजा और सफीर को लगेगा कि ये सब अवैध करवा रहा है। मजीद उनके दिल में नफरत पैदा होगी। तो फायदा किसका होगा? आओ आंटी, आपका दिमाग तो शैतान से भी ज्यादा तेज चलता है। ये खाला है आप। नायाब हंस कर बोली थी। रबीना ने से घूरा। तुम्हारी ही हूँ, तुम कौन सा शैतान से कम हो? वो भी दो जवाब देती पहलू बदल गई थी। खिंजा, जिसके रोते हुए आंख लग गई थी, बाहर दरवाजे पर शोर शराबा सुनती वो झट से उठी। भाई कहाँ रह गए? और इस वक्त कौन शोर मचा रहा है? उठती हुई दरवाजे पर आई और उसकी गलती बिना पूछे दरवाजा खोल दिया। और उसी लम्हे दो गुंडे टाइप आदमियों ने किंजा के पीछे धक्का दिया और अंदर घुसा। कौन हो तुम लोग, और अंदर क्यों आ रहे हो? किंजा ने खुद को संभालते गुस्से से पूछा। घर खाली करवाने आया है। चलो शाबाश, निकलो फौरन। वो साइड साइड पर सांड जैसे आदमी किंजा को डरा रहे थे। हम चले जाएंगे जैसे ही घर। ए लड़की, ज्यादा बकबक नहीं सुनी, चल निकल अपने भाई को लेकर यहाँ से। वो दहाड़ा। किंजा का दिल सूखे पत्ते की मानी लरसा। उबैद इतनी गिरी हरकत कैसे कर सकते हैं? किंजा का दिल बदगुमान हुआ। वो अकेली थी, क्या करती? उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। हम चले जाएंगे प्लीज अब। ओए फीके, अंदर तो कोई नहीं, ये अकेली ही है। उनकी बातों के दौरान एक आदमी अंदर देख कर आया। कहाँ है तेरा भाई? वो गुर्राया और किंजा को सर से पैर तक देखा। किंजा को उनके देखने का अंदाज सख्त बुरा लगा। ए शीदे, क्या खैर है? उस आदमी ने अपनी मूंछों को ताव दिया और गहरी निगाह से किंजा को देखा। अरे वाह, लगे हाथ इस हुस्न के मजे ही ले लेते हैं। दोनों हाथ पर हाथ मारते कहका लगाते हंसे। किंजा का तो सांस रुकने लगा। फौरन अंदर कर कमरे की जाने भागी। वो भी इसके पीछे लग गए। कमरे में जाते ही दरवाजा लॉक करने की कोशिश की, लेकिन वो हट्टे कट्टे मशरंडे एक ही झटके में दरवाजे को दहाड़ से खोल गए। किंजा को पीछे की जाने धक्का दिया। वो लड़खड़ा कर पीछे गड़ी, लेकिन फौरन खुद को संभालती उठ खड़ी हुई और बिस्तर पर पड़ा फोन उठाने लगी। एक आदमी ने उसे बाजू से पकड़कर पीछे धकेला। किंजा ने खुद को छुड़ाया कि उसकी आस्तीनें फटती चढ़ गई। भाई, उसकी आवाज बहुत ऊंची थी। वो दीवार के साथ जा लगी। उसका सर दीवार से टकराया तो बुरी तरह वो घूम गई। ओ फीके, पकड़ इसे, इससे पहले कि इसका भाई वापस आए और रंग में डाले। जल्दी से अपना काम करके निकलते हैं। किंजा घूमते सर के साथ उनकी बातें सुनती लुढ़कती हुई दीवार के साथ लगी, दूर सरकने लगी। उनमें से एक ने अपनी कमीज उतारी और किंजा की टांगों से पकड़ एक तरफ घसीटा। किंजा ने उसे खुद से दूर करने की कोशिश की, लेकिन सब बेकार साबित हो रहा था। उसके सर पर लगी चोट ने उसे खुद का बचाव करने की रही सही हिम्मत भी मकबूत कर दी थी। उसकी कमीज का गिरेबान से पकड़कर उसने चाक किया। किंजा की छीली, और इससे पहले कि उस शख्स किंजा को बढ़ाना देखता या मजीद कुछ करता, किसी का मजबूत मुक्का उसके जबड़े पर पड़ा और बुरी तरह से लड़खड़ा कर दूर जा गिरा। वैड ने 1 मिनट से पहले अपना कोट उतारते किंजा को ढांपा, जिसके सिर से खून बह रहा था, और वो अपनी होशो हवास में न लगी। दूसरे शख्स ने आगे बढ़कर उबैद पर वार करना चाहा। उबैद ने झटके से उसका वार रोका और उसके दोनों बाजू झगड़े उसे पीछे की जाने मड़ोड़ दिए। वो चीखता चिल्लाता रह गया। दूसरा वाला भी संभल चुका था। उबैद की तरफ अपना चाकू निकालते तेजी से बढ़ा।
उबैद ने डॉज देते खुद को बचाया था और दोनों का सर एक दूसरे में जोर से मारा। वो दोनों ही चीखे थे और जमीन पर गिरे। उबैद ने आगे बढ़कर उस शख्स के हाथ पर अपना जूता जोर से मसला जिसने किंजा के साथ जबरदस्ती करने की कोशिश की थी। छोड़ दो हमें, तुम्हें अल्लाह का वास्ता है, छोड़ दो, वो तड़पते हुए बोले। अवैध ने नीचे झुकते चाकू उठाया और उसके हाथ से बुरी तरह से खबूत लिया। वो तड़प कर रह गया। जिस पे तुमने हाथ डाला ना, वो मेरी हार्ट बीट है, दिल की धड़कन। उबैद ने एक एक लफ्ज पर जोर देते खुराते हुए कहा, हमें हमें माफ कर दो। वो शख्स बेहोश हो गया जबकि दूसरा डर के मारे उबैद को दिख रहा था। उबैद के चेहरे पर दुनिया जहान की करख्तगी और जुनून था। वो घबरा गया। मैंने हाथ नहीं डाला, छुआ भी नहीं, माँ कसम। वो घबराता हुआ पीछे होता अपनी सफाई दे रहा था और साथ ही कमरे से बाहर भागने लगा कि उबैद ने वही चाकू से बेहोश शख्स के हाथ से निकालते उसकी भागते शख्स पर वार किया और उसकी कमर में खुपसा गया। वो दर्द से करलाता नीचे गिरा। उबैद ने उस पर बेतरीक मुक्के मारे। वो अपने होशो हवास खो चुका था। उबैद ने उसे अधमुआ करते छोड़ा था। उसका गुस्सा किसी सूरत कम नहीं हो रहा था। जेब से मोबाइल निकालते अपने गार्ड को अंदर आने का बोला और दोनों को फार्म हाउस पहुंचाने को कहा। उन्हें किसी सूरत छोड़ने का इरादा नहीं रखता था। खुद आगे बढ़कर किंजा को के बेहोश वजूद को अपनी बाहों में भरा और दूसरे घर का रुख किया। धीरे से उसे बिस्तर पर लिटाते उसके माथे का जख्म दिखा। उसके चेहरे पर तकलीफ और आंसू के निशान वाज़ेह थे। एक ठेस सी उठी थी उबैद के दिल में। अगर आज आज हीरा उसे कॉल करके मॉम और नायाब के बीच हुई सारी बातें ना बताती तो वो कैसे यहाँ पहुंचता, और अगर उसकी किंजा को कुछ हो जाता शायद वो भी जी ना पाता। आज उसे खुद से नफरत महसूस हो रही थी कि अकेली थी घर में। सफीर कहाँ है? उबैद ने गुस्से से बालों में हाथ फेरते हुए सोचा। उस पर किंजा के वजूद में हलचल हुई। उसने अपना सर थामा और उठकर बैठने लगी कि वापस सर तकिए पर गिरा। उबैद ने आगे बढ़कर उसे संभाला। अर्पित, तुम ठीक हो? उस पर झुका बहुत नर्म और मोहब्बत भरे लहजे में पूछ रहा था। किंजा के कानों में उबैद की आवाज टकराई तो उसने झट से आंखें खोल दी। अपने ऊपर झुके उबैद को देखकर उसके चेहरे पर शदीद गम और गुस्से की लहर दौड़ी। झटके से उसे खुद से परे किया। दूर रहे मुझसे, करीब नहीं आना। वो पैनिक हुई। उबैद को उसका यूं दूर झटकना तेज दिखा गया, लेकिन वो बामुश्किल खुद पर जब्त कर चुका था। चले जाए यहाँ से, वो सर थामे चिल्लाई। नहीं, आप क्यों जाएंगे? आपने तो वो गुंडे भेजे कि हमें यहाँ से निकाल दें। तो मेरी इज्जत? पागल हो गई हो तुम। उबैद गुस्से से उसकी तरफ लपका और उसकी कमर में हाथ डाले खुद से करीब कर किया। मैं ये सब क्यों करूंगा? हाँ? तुम्हारे साथ इतना गिरा हुआ समझती हो मुझे? उबैद दुख से उसके चेहरे पर फनकारा। घटिया। तो तो हम गरीब हैं ना, जो हमारे साथ ये सलूक हो रहा है? आप सब अमीर तो गरीबों को कूड़ा क्रिकेट समझते हो। हमारी कौन सी इज्जत होगी? वहां अमीरों की होती है। अच्छा होता वो भी ना रहती। अभी उसके अल्फाज मुंह में ही थे कि उबैद सख्ती से उसके लबों पर झुकता उसके सारे अल्फाज अपने लबों पर चुन गया। वो तड़प पर रह गई और उसके गुस्से से भरपूर शिद्दत पर उसके लबों पर बुरी तरह जमी हुई थी। वो खुद को छुड़ा रही थी, लेकिन उबैद की गिरफ्त सख्त से सख्त तरीन होती जा रही थी। किंजा को अपनी सांसें रुकती हुई महसूस हो रही थी और उसे बिल्कुल उस पर रहम नहीं खा रहा था। वो बेजान होती महसूस हुई तो उबैद पीछे हटा। मेरी जुबान को काबू में रखो किंजा, और भूलो मत कि तुम मेरी इज्जत हो। उबैद इंसारी की मनकूहा, उसकी हार्ट बीट। दोबारा कुछ भी अपने बारे में गलत बोला तो अपने हाथों से जान लूंगा मैं तुम्हारी। बोलते हुए इसके लब किंजा के लबों से मिस हो रहे थे। किंजा का दिल जोरों से धड़का। उबैद के कंधों पर हाथ रखे उसके बहुत करीब थी। आंखों में आंसू भर आए। उबैद के सीने पर सर रखा और हिचकियों से रो थी। उबैद ने उसे अपने सीने पे बेचा। वो भी कहाँ रह सकता था उसके बिना। दिल में धड़कन बन के रहती थी। आपने कल सबके सामने भाई पे हाथ उठाया कि कोई गलती नहीं थी, वो लड़की झूठी थी। किसी ने उसे पैसे दिए थे उस सब कुछ करने के लिए, और आपने अपने भाई जैसे दोस्त को छोड़ दिया, उस पर एतबार ना किया। वो शिकवे कर रही थी। सॉरी मेरी जान, पहली और आखिरी गलती समझकर माफ कर दो। उसके बालों को एक तरफ करते उसके माथे पर बोसा देते हुए धीमा सा बोला, वो जो आज ऑफिस में किया, उस नायाब के सामने मुझे डांटा वो। अब वो सर उठाए से रोते हुए गिला कर रही थी। उसके लिए जो सजा देना चाहो दे दो। उसके नाक की नप पर लपकता वो गंभीर लहजे में बोला, मुझे बात नहीं करनी है आपसे। वो सू सू करते हुए बोली, मुझे भी बात नहीं करनी। वो भी इसके अंदाज में बोलता उसके तन में अपना कोट रिमूव कर गया। वैद,
وہ حیرت اور شرم سے اپنے گرد اس کے بازو کا حصار باندھ گئی۔ عبید نے اس پر کمفرٹر اڑایا اور وہاں سے اٹھا، جبکہ اپنے جذبات کو بامشکل وہ تھپک کر سنایا، کنزا میں نے باہر سیکیورٹی سخت کروا دی، اب کوئی اندر نہیں آئے گا، تم چینج کر لو، مجھے ضروری کام۔ عبید وہ گھبرا کر اٹھی اس کے پاس سے اور اس کے گلے میں باہیں ہماری کر دی۔ مجھے چھوڑ کر نہیں جائیں گے، اس کے ساتھ سختی سے لپٹی تھی۔ عبید اس کی نازکی محسوس کرتا آنکھیں میچ گیا، موز اور جذبات کا سمندر بچھڑ رہا تھا، نہیں جا رہا۔ عبید نے اس کا ماتھا چوما، جاؤ پہلے چینج کر لو، وہ پیار سے بولا تو اپنی حالت دیکھ کر سراسمی ہوئی تھی اور جھٹ سے عبید کی آنکھوں پر ہاتھ رکھ دیے۔ آپ نے ادھر نہیں دیکھنا، اوکے؟ اچھا، اور جانا بھی نہیں ہے، اسے کہتی کبٹ کی جانی پڑی، جبکہ عبید رخ موڑ گیا۔ اس کے چہرے کو مسکان نے چھوا۔ ویسے آپ نے دیکھنے کا کیا مقصد تھا؟ دیکھنے کا سب دیکھ چکا ہوں میں، وہ جو ظالم دل ہے نا تمہاری دھڑکنوں پر، اسے تو وہ وہیں سے چلائی، آپ بہت گندے ہیں۔ وہ منہ پھلا کر بولتی باتھ روم میں گھس گئی تھی، جبکہ عبید پاس بندے کو کال کر رہا تھا۔ اسے سب کچھ سمجھاتا سفیر کو کال کرنے لگا، جس نے کال ہی نہیں اٹھائی بلکہ کاٹ لی۔ عبید نے لب پیچھے، تبھی وہ سفید فراک میں باہر آتی دکھائی دی، نہا کے اس کا رنگ روپ مزید نکھر جاتا تھا۔ عبید سب کچھ بھولتا اسے بے خود ہو کر دیکھنے لگا۔ کیا ہوا؟ وہ پاس آتی پوچھنے لگی تو وہ ہوش میں آیا، ایک تو تمہارا بائک گدھا کہیں کا فون بھی نہیں اٹھا رہا، آپ میرے بھائی کو ایسے نہ بولی میرے سامنے، اچھا نا؟ اپنا بال تولیے میں خشک کرتی ناراضگی سے بولی، ان دونوں کا نکاح خود سفیر نے کروایا تھا، لیکن فی الحال یہ نکاح راز رکھا گیا تھا، کیونکہ عبید نہیں چاہتا تھا کہ نکاح فی الحال کسی کو پتہ چلے، خاص کر اس کی سوتیلی ماں کو۔ عبید نے اس کی کمر کے گرد بازو مائل کرتے اس کے کندھے سے فراق کو ذرا سا سرکاتے وہاں اپنے دہکتے لب رکھے۔ کنزا نے اس کا لمس محسوس کر کے اپنی آنکھیں میچ لی۔ عبید کے ہر لمس میں ہمیشہ اس کے دل کی دھڑکن بڑھ جاتی تھی، ہر جب سے نکاح ہوا تھا تب سے تو اس کے لمس سے روشناس ہوئی تھی۔ آپ جانتے ہیں ایک سکون محسوس ہوتا ہے آپ کے لمس میں، اس میں مر جاتی اگر آپ۔ اس کے پلکیں بھیگی تھی۔ عبید اس کا رخ اپنی جانب مڑا، جب تک میرے دل کی دھڑکن چل رہی ہے نا، میں اپنی ہارٹ بیٹ پہ آنچ بھی نہیں آنے دوں گا۔ اس کے لبوں کو دھیرے سے چھوتا گمبھیر لہجے میں بولتا، ان کی محبت لازوال تھی۔ سفیر اسے ہاسپٹل تک لے تو آیا تھا، لیکن وہاں اسے چکما دیتی اچانک غائب ہو گئی۔ سفیر نے اسے کافی ڈھونڈا لیکن وہ نہ ملی۔ تھک ہار کر واپسی کے لیے نکلا کہ اس کے سامنے ایک لڑکی گاڑی کے نیچے آ گئی۔ ایکسیڈنٹ بہت شدید تھا۔ وہ جو گاڑی میں بیٹھ رہا تھا فوراً اس کی طرف لپکا۔ بہت سارے لوگ وہاں جمع ہو گئے۔ جس کی گاڑی پہ ٹکر ہوئی وہ بھی پکڑا گیا۔ سفیر نے آگے بڑھ کر جھک کر اس لڑکی کو سیدھا کہا، وہ کوئی اور نہیں مہرال تھی۔ اس کے پورے چہرے پر خون تھا۔ سفیر نے اس کی ہارٹ بیٹ چیک کی لیکن وہ مدم ہوتی رہی تھی۔ سفیر کو اس کی ڈیتھ کا افسوس ہوا لیکن وہ کچھ کر نہیں سکتا تھا۔ ہائے میری بچی مر گئی، باہر ڈالا اسے۔ ایک آدمی روتا ہوا وہاں پیٹنا شروع کر چکا تھا، ہائے ہم غریب لوگ، ہمارا کیا ہوگا؟ سفیر پیچھے ہٹ گیا۔ وہ آدمی بینڈ ڈال کر لوگوں سے ہمدردی وصولنے لگا، لیکن نہ اس لڑکی کو چیک کیا، نہ اس کا خون سے بھرا چہرہ اس کی نگاہوں میں ٹھہرا۔ سفیر قدم بہ قدم پیچھے رہ گیا۔ یہ پروفیشنلزم لوگ تھے، انہیں صرف پیسے سے مطلب تھا، ان کا دین ایمان صرف پیسہ تھا۔ وہ گاڑی میں بیٹھا سامنے کا منظر دیکھ رہا تھا جو کچھ ہی دیر میں بدلنے والا تھا۔ ہاں وہ ناٹک کر رہے تھے تاکہ جس کی گاڑی سے ٹکر ہوئی اسے پیسے بٹور سکیں، لیکن وہ باپ یہ نہیں جانتا تھا کہ جس لڑکی کی ٹکر ہوئی وہ لڑکی حقیقت میں مر چکی ہے، اور یہ حقیقت کچھ ہی دیر میں اس پر آشکار ہونے والی تھی۔ سفیر نے لب بھینچے سر جھٹکتے گاڑی کو واپس موڑ لیا۔ گاڑی گھر کے اندر انٹر ہوئی تو اسے گھر کے باہر کافی زیادہ سیکیورٹی دکھائی دی۔ وہ اندر آیا تو اس کی سوچ کے مطابق عبید اندر ہی تھا۔ تم کیا کرنے آئے ہو یہاں؟ عبید اور کنزا دونوں کچن میں تھے۔ کنزا نے عبید کی فیورٹ بریانی کو دم دیا ہوا تھا، جبکہ عبید وہیں اس کے قریب کھڑا تھا۔ تجھے کب سے فون کر رہا ہوں میں، تیرے پاس اتنی فرصت نہیں ہے کہ کال پک کر لیتا؟ عبید اس پر بھڑکا، یہ میرے سوال کا جواب نہیں ہے۔ اس کے قریب آتا غصے سے بولا، اور تیرے سوال کا جواب یہ ہے، میں اپنی بیوی سے ملنے آیا۔ تم تو کیا دنیا کی کوئی طاقت بھی مجھے اپنی بیوی سے ملنے نہیں روک سکتی؟ سینے پر بازو باندھے وہ سفیر کو چڑھا رہا تھا، کنزا تم روم میں جاؤ۔ وہ کنزا کو بولا تو کنزا نے گھبرا کر باہر نکلنا چاہا کہ عبید نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ میری بیوی کہیں نہیں جائے گی، سمجھے تم؟ بہت جلد یہ تعلق بھی کچھ مت بولنا سفیر آگے، ورنہ منہ توڑ دوں گا میں تیرا۔
عبید کو اس کی بات پہ غصہ ہے. اچھا میری بہن کا ہاتھ تو فوراً میرے ہاتھ سے کھینچا تھا. اس وقت بے اعتباری کرتے ایک پل کو نہیں سوچا تھا. سفیر نے طنز کیا. جانتا ہوں وہ غلطی ہے میری, لیکن اپنی غلطی کو سدھار لوں گا. کنزا جان, مائی ہارٹ بیٹ, جلدی سے کھانا لگاؤ یار, بھوک لگی ہے بہت. وہ کنزا کو پیار سے بولتا سفیر کو مزید چڑھا رہا تھا. بھابھی بریانی بن گئی, پلیز جلدی سے لگا. ہیرا جو کافی دیر سے وہاں آئی ہوئی تھی اور کنزا کے ساتھ بیٹھی سارے گلے شکوے کر چکی تھی, اب کمرے میں باہر کچن پہ آتے ہوئے بولی تو سامنے سفیر کو دیکھ کر اس کے لفظوں کو بریک لگا. یہ دونوں امیر بہن بھائی بھوکے ہمارے گھر بریانی کھانے پہنچ گئے. اس نے مصنوعی گوئی سے ہیرا کو نوازا. وہ گھبرا کر سر جھکا گئی. بیت کے چہرے کو مسکان نے چھوا. کنزا کو آنکھ ونک کرتا وہ اس بگڑے شہزادے کو کندھے سے تھامے باہر لے گیا. دونوں ایک دوسرے کو کلے کے اور سب کے پیچھے مسز روبینہ اخلاق تھی. اس بات کا خلاصہ ہو چکا تھا اور عبید نے فیصلہ کیا تھا کہ بالکل خاموشی سے سفیر اور ہیرا کا نکاح کر دیا جائے. اپنی بہن سے پوچھ لو, امیروں والے چونچلے ہوں گے, میں ٹھہرا غریب بندہ, میں حق پیر بھی شرعی دینا چاہوں گا, 5,000 بس. وہ قطعی انداز میں بولا. صرف 5,000؟ ہیرا کا منہ بنا. ہاں بالکل, بس 5,000. سفیر نے صاف سپاٹ انداز میں کہا. بھائی بھابھی کو؟ ہیرا فوراً پوچھنے لگی. تم میرا مقابلہ اپنے بھائی سے کرو گی؟ وہ ٹھہرا غریب بندہ, تمہیں تمہارے ساتھ رہنا نا شادی کے بعد, بھائی کے پاس نہیں. عبید کی جگہ اس نے جواب دیا. کھانا لگ گیا, آ جاؤ. کنزا نے پکارا تو عبید سب سے پہلے اٹھا. آپ دونوں ڈیسائیڈ کر لو, میں اپنی بھوک مٹا کر آتا. وہ ایک آنکھ بند کرتا کنزا کو نے روم سے نکل گیا اور سفیر نے اس کی جانب دیکھتے پیش قدمی کی. میرا ہمارے ڈر کے پیچھے ہوئی, اگر وہ تمہاری سو کالڈ مما بیچ میں نہ آتی نا تو اس وقت ہم باقاعدہ نکاح میں کر چکے ہوتے اور ہمارے جسم و جان ایک ہو چکے ہوتے. اس کی بات پر ہیرا نے بلش کرتے اسے دیکھا. اس کا یہ شرمایا سا روپ سفیر کو مسکرانے پر مجبور کر گیا. جتنا حق مرد لکھوانا نا لکھوا لینا, حق ادا کر دوں گا, لیکن کیا؟ ہیرا نے جھٹ سے پوچھا. لیکن سہاگ رات کو پورا پورا حق بھی لوں گا, سمجھی تم؟ اس کے کانوں کے قریب چھپ کر بولتا وہ اسے سر پٹانے پر مجبور کر گیا. چھوڑو مجھے, کہاں لے کر جا رہے ہو مجھے؟ مسز روبینہ کو پولیس پکڑ کر لے کر جا رہی تھی. انہوں نے گونڈوں کے ذریعے کنزا کے گھر اٹیک کروایا تھا. اس کے لیے عبید انہیں معاف نہ کر رہا تھا. ہیرا میری بچی, میں تیری ماں ہونے کیا ہے, مت کریں یہ ظلم. وہ من منائی منت کر رہی تھی. آپ ماں سے پہلے ایک انسان بھی تھی ماما, کاش آپ کے اندر تھوڑی سی انسانیت باقی ہوتی تو آپ یہ سب نہ ہوتا. ہیرا نے آنسو پوچھتے رخ پھیر لیا. کسی نے بھی ان کی نہ سنی, لیکن کنزا سے ان کا رونا دیکھا نہ گیا. پلیز عبید, معاف کر دے انہیں. عبید کے قریب کھڑے اس کا ہاتھ تھامے بولی. اس قابل نہیں ہے کہ معاف کر سکو. عبید ترخت لہجے میں سنجیدگی سے بولا. اللہ اور اس کے رسول کی خاطر معاف کر دے. بے شک وہ حق پر ہے, لڑائی چھوڑ دیتے ہیں والا اللہ کو بہت قریب ہوتا ہے. کنزا نے اسے سمجھانا چاہا, جبکہ ہیرا اور سفیر اور عبید تینوں اس حق میں نہ تھے. کنزا نے عبید کو منا کر ہی دم لیا. عبید نے انہیں پولیس کے حوالے نہ کیا, لیکن اپنے گھر میں رہنے کی اجازت بھی نہ دی. غموں کے بادل چھٹے تو خوشیوں نے بسیرا ڈال دیا. انصاری ہاؤس میں وہ چاروں ایک ساتھ رہنے لگے, کیونکہ یہ خواہش عبید کی تھی, اور عبید نے آج چاروں کا ایک ساتھ دبئی کا ہنی مون ٹرپ پلان کیا تھا, جو عبید کی طرف سے ہیرا اور سفیر کے لیے تحفہ تھا. پر ہیرا کو اعتراض تھا, اسے پیرس جانا تھا, لیکن سفیر نے منع کر دیا. وہ عبید کے ساتھ دبئی ہی جانا چاہا. وہاں ان کا کوئی پروجیکٹ بھی تھا جسے انہوں نے مل کر ہینڈل کرنا تھا. حد ہے, ہم وہاں ہنی مون کے لیے جا رہے ہیں یا بزنس کے لیے؟ ہیرا منہ بنا کر بولی. عبید نے سفیر کو دیکھا. آپ کیری کریں, اسے میں سمجھا کر لاتا. وہ ہیرا کا ہاتھ ہمیں اندر روم کی جانے پڑا. ہاں تمہیں میں سمجھا. عبید نے کنزا کو اپنی گود میں آ کر بیٹھنے کا اشارہ کیا تو مسکراتی اس کی گود میں آ بیٹھی. میں سب سمجھتی ہوں, سمجھدار بیوی ہوں میں. وہ فرضی کالر چھاڑتے بولی, جبکہ عبید اس کے لبوں پہ لپٹا اپنی باہوں میں اٹھائے کمرے کی جانب پڑ گیا. ایک لمحے میں کنزا کی ہارٹ بیٹ تیز ہو گئی, جبکہ سفیر ہیرا کو جو کہ سمجھا رہا تھا اس کی سسکیوں میں وہ خود بھی سب بھول گیا تھا. دونوں میں شادی سے پہلے محبت کا چانس دور دور تک نہ تھا, لیکن ایک دوسرے میں سمائے محبتوں کے معنی بدل دیے تھے.